हुजूर का जब विसाल होता है तो हज़रत ज़ैद बिन अब्दुल्ला अपने बाग को पानी दे रहे हैं तो किसी ने जाके उनको कहा कि हुजूर का इंतकाल हो गया है। तो उन्होंने यूं हाथ उठा के कहा, अल्लाहुम्मा अज़हिब बसरी हत्ता ला अरा बादा हबीबी मुहम्मदिन अहदा। ऐ अल्लाह मेरी आंखों की बिनाई उचक ले, मुझे नहीं चाहिए ये आंखें, हुजूर के बगैर मैं अब किसी और को नहीं देखना चाहता। अल्लाह ताला ने उनकी आंखों की बिनाई उनकी दुआ पर जो है वो वापस ले ली। कुछ लोग उनका हाल पूछने गए, जब पता चला उनकी बिनाई चली गई है तो उन्होंने कहा बड़ा अफसोस हुआ है कि तुम्हारी आंखों की बिनाई जाती रही। तो फरमाने लगे तुम्हें अफसोस होगा, मुझे तो कोई अफसोस नहीं, मैं हुजूर के चेहरे के बगैर कुछ देखना ही नहीं चाहता। ये प्यार की वो अनोखी दास्तान है कि जो आपको कायनात में कहीं भी नहीं मिलेगी। हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अशार पढ़े जो हुजूर के विसाल पे उन्होंने कहे हैं, उसमें वो फरमाते हैं हज़रत हसन बिन साबित, काश कि मुझे काला सांप लड़ जाता और मेरी जिंदगी का खात्मा कर देता। सैयदा फातिमा कहती हैं, सुब्बत अलैया मसाइबुन लौ अन्नहा सुब्बत अलल अय्याम सिरना लयालिया, कि मेरे ऊपर वो मुसीबतों के पहाड़ टूट पड़े हैं, अगर वो मुसीबतें जो है वो रोशन पर पड़ती तो वो भी स्याह रातें बन के रह जाती। तो ये मोहब्बतों की कैफियत, इंसान तो इंसान रहे। वो गदबा नामी ऊँटनी जिस पे हुजूर सवारी किया करते थे तो वो हज़रत सैयदा फातिमा की दहलीज पे सर रख के बाकायदा आंसू बहाया करती थी। वो याफूर नामी हुजूर का दराज गोश कबीला बनु सुलैम के कुएं में छलांग लगा के अपना खात्मा कर लेता है। जब हुजूर चले गए हैं तो हमने जी के क्या लेना है। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुस्नद के अंदर लिखा है कि हुजूर के घर में एक छोटा सा ममोला था। जब हुजूर घर आते तो वो किसी गोशे में बैठ के हुजूर को देखता रहता और आका करीम अलैहिस्सलाम जब घर से चले जाते इस तरह तो वो मुस्तरब हो जाता, कभी चारपाई पे आ जाता, कभी छत पे, कभी नीचे, कभी दाएं, कभी ऊपर। जब आका करीम अलैहिस्सलाम दोबारा घर आते फसाका ना तो उसके दुखी दिल को करार आ जाता। और अगर मोहब्बतों की कहानियाँ और उल्फतों की दिल आवेज दास्तान को छेड़ने लगूँ तो मैं तुम्हें एक ऐसी अलबेली और अनोखी कहानी सुनाऊंगा जिसको हज़रत इमाम बुखारी ने अपनी सही सनद के साथ रिवायत किया है कि मस्जिद नबवी का माहौल है। आका करीम अलैहिस्सलाम मिंबर पे जलवा फिराज हुए, अभी खुतबे का आगाज ही हुआ है कि एक जानब से सिसकियों की आवाज आने लगी, कोई फूट फूट के रो रहा है। सहाबा दाएं बाएं देखते हैं, रोने वाला नजर नहीं आता और रोने वाला इस दर्द से रोता है कि सीनों के अंदर कलेजे फटते दिखाई देते हैं। उसके लहजे में गदाज इतना है और दर्द इतना है कि सहाबा दाएं बाएं देखते हैं, रोने वाला नजर भी नहीं आता, लेकिन उसके रोने की हिचकियां और सिसकियां जोरा गदाज हैं, कलेजा पिघला देने वाली हैं। अल्लाह अकबर। फनज़ल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल मिंबर, हुजूर मिंबर से नीचे उतरे। आज पहला दिन था कि हुजूर के लिए मिंबर बना था, हुजूर मिंबर पर बैठे थे। पहले खजूर के एक तने के साथ टेक लगा के हुजूर वाज किया करते थे, आज मिंबर बना तो उसको एक समत रख दिया गया। रोने वाला ये वो खुश्क तना था जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुदाई के अंदर तड़प रहा था। उस तने हन्नाना दर हिजरे रसूल जारमी नालत चूं अरबाबे उकूल। रूमी कहते हैं कि उस तने हन्नाना आकिल लोगों की तरह सिसकियां लेके रो रहा है। आका करीम अलैहिस्सलाम आए और उस तने को हुजूर ने अपनी बाहों में ले लिया। जिस तरह कोई बच्चा बिछड़ा हुआ माँ की गोद में आ जाए तो उसकी घिघी बन जाती है, इस तरह उसकी घिघी बंध गई और आका करीम उसके ऊपर अपना हाथ फेरते रहे और बतदरीज उसकी सिसकियाँ और उसका रोना कम होता रहा। फिर थोड़ी देर के बाद आका करीम दोबारा मिंबर पे आए, सहाबा से इरशाद फरमाया कि ए मेरे सहाबा, लो लम अफल हाकाजा लहन्ना इला यौमिल क़यामा, अगर मैं मिंबर से उतर करके अपने आशिक़ ज़ार को यूं तसल्ली न देता ये क़यामत तक रोता रहता। हज़रत इमाम मोहम्मद बिन सीरीन एक बुज़ुर्ग हुए हैं, आप फरमाया करते थे कि जब हुजूर की मोहब्बत का आलम ये है कि खुश्क लकड़ियों को भी जुदाई बर्दाश्त नहीं है तो हुजूर अलैहिस्सलाम के जो गुलाम है फिर उनकी मोहब्बत का आलम क्या होगा। हज़रत उसामा बिन ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर के मुंह बोले बेटे हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के फर्जंद हैं, बल्कि आका करीम अलैहिस्सलाम इनके साथ भी बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। एक हज़रत उसामा की नाक बह रही है तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है नाक साफ करने के लिए हाथ आगे बढ़ाया
تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ حضور میں ناک صاف کر دیتی ہوں. تو حضور نے فرمایا عائشہ اسامہ سے میں بھی پیار کرتا ہوں, تو بھی اس سے پیار کیا کر. غلام زادوں کے ساتھ محبت کا یہ لہجہ اور الفت کا یہ انداز آپ کو کہیں نہیں ملے گا. فتح مکہ کے دن حضور علیہ السلام کا جو ردیف تھا, حضور کی سواری کے اوپر حضور کے ساتھ جو سوار تھا وہ ایک بچہ تھا. تاریخ سے پوچھی, حضور کا نواسا تھا, جواب نفی میں ملے گا. کسی قریشی سردار کا بیٹا تھا, جواب نفی میں ملے گا. کسی انصاری سردار کا بیٹا تھا, جواب نفی میں ملے گا. وہ کون تھا جو اس اہم دن حضور کے ساتھ حضور کی ناکہ پہ سوار تھا اور خوشی سے اچھلتا تھا, حضور روکتے تھے, آقا کا سر جھکا ہوا تھا؟ تاریخ کا جواب یہ ہے کہ وہ حضور کے منہ بولے بیٹے حضرت زید بن حارثہ کا بیٹا اسامہ بن زید تھا. دنیا کو بتایا کہ محمد عربی گروہوں کو اٹھانے آئے ہیں اور غلاموں کو عزت دینے آئے ہیں. ایک غلام کو اپنے ساتھ ناکہ پہ بٹھایا ہے اور دوسرے غلام کو کعبہ کی چھت پہ چڑھا دیا. کہا بلال یہاں کھڑے ہو کر کے اذان پڑھو. محبتوں کا یہ انداز آپ کو کہیں نہیں ملے گا. جب اسلام کا نور چمکتا ہے, اجالے پھیلتے ہیں, تو ایک کالے رنگ کا غلام جس کا نام بھی اسود ہے, اسود ویسے بھی کالے کو کہتے ہیں, اس کا نام بھی اسود ہے, حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے اور کہتا ہے حضور اگر میں اسلام لاؤں تو مجھے کیا ملے گا؟ وعدہ جنت بھی دیا جا سکتا تھا, دوزخ سے نجات کا پروانہ بھی ہاتھ میں تھمایا جا سکتا تھا, لیکن حکیم نبی کیا جواب دے رہے ہیں؟ حضور علیہ السلام اس کو کیا ارشاد کر رہے ہیں؟ وہ عرب کا سب سے کالے رنگ کا شخص جو ذات کا بھی غلام ہے, کوئی پاس بٹھانے کے لیے تیار بھی نہیں ہے, اسلام کے اجالوں میں, اسلام کی روشنیوں میں زندگی ڈھونڈتا ہوا حضور کی دہلیز تک جب پہنچتا ہے اور پوچھتا ہے حضور اگر میں اسلام لاؤں تو مجھے کیا ملے گا؟ تو آقا کریم نے فرمایا جو ابو بکر و عمر کو ملا ہے وہی تجھے ملے گا. جس صف میں وہ کھڑے ہوتے ہیں اسی صف میں تو کھڑا ہوگا, اور اگر تو پہلے آئے اور وہ بعد میں آ جائیں اور تو پہلی صف میں کھڑا ہو جائے, کوئی طاقت نہیں جو تجھے کھینچ کے پیچھے کر لے. اس نے کہا اسلام مجھے یہ عزت دیتا ہے؟ کہا ہاں یہ اسلام کا مزاج ہے. اس نے کہا پھر گواہ ہو جائیے میں آپ کا غلام بنتا ہوں. اقبال کہتا ہے اسود از توحید احمر می شبد, خیش ابو بکرو خیش فاروق و ابو ذر می شبد. یہ توحید کا فیضان ہے کہ اسود گوری چمڑی والے کے کندھے سے کندھا لگا کے کھڑا ہونے کے قابل ہو جاتا ہے. یہ اسلام کا دیا ہوا دین ہے کہ حضرت بلال حبشی جب شام سے واپس آتے ہیں تو حضرت امیر المومنین 23 لاکھ مربع میل کے حکمران حضرت عمر مسجد نبوی سے باہر نکل کر کے استقبال کرتے ہیں, کالے رنگ کے ہاتھ کو چوم کے آنکھوں سے لگا کے بولتے ہیں یا بلال انت سیدنا, بلال لوگ تجھے غلام کہیں, میرا تو آقا لگتا ہے نا. یہ وہ فیضان تھا کہ حضور علیہ السلام نے گرے ہوئوں کو اٹھا کر کے اوج ثریا کی بلندیوں تک پہنچایا. یہاں مجھے عارف عبد المتین یاد آئے, حد کرتی, وہ کہتے ہیں اور جتنے بھی سہارے ہیں سبق کرتے ہیں, عزت نفس بڑھاتا ہے سہارا تیرا.